अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस दुनिया को पैदा करने से पहले इसको फना करने का इरादा फरमाया था। अभी बच्चा पैदा नहीं हो चुका होता कि उसकी मौत का वक़्त मुतअय्यन हो जाता है। पैदाइश से पहले मौत का वक़्त मुतअय्यन हो जाना दुनिया की बेसबाती की सबसे बड़ी दलील है। वो लोग खुशकिस्मत होते हैं जो इस हकीकत को समझ जाते हैं और इसकी रोशनी में अपने लिए राह अमल मुतअय्यन करते हैं। आमतौर पे मौत को एक दहशत, एक मुसीबत और एक आफत के तौर पे पहचाना जाता है। मौत का लफ्ज़ सुनते हैं लोग परेशान हो जाते हैं, डर जाते हैं, खौफज़दा हो जाते हैं। हकीकत ये है कि मौत एक मुसीबत है, मौत एक आफत है, लेकिन ये उन लोगों के लिए है जो अल्लाह को नहीं मानते या अल्लाह के हुक्मों को नहीं मानते। जो लोग अल्लाह की बंदगी वाली जिंदगी गुजारते हैं उनके लिए मौत मुसीबत नहीं बल्कि राहत बन के आती है। मौत आफत नहीं बल्कि मुसर्रत बन के आती है। अल्लाह ताला की बंदगी करने वाले मौत का इंतजार कर रहे होते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब से एक जनाजा ले जाया जा रहा था। आपने हजरात सहाबा किराम से पूछा, मुस्तरीहुन औ मुस्तराह मिन्हु, ये बंदा जो फौत हुआ है ये मुस्तरीह है या मुस्तराह मिन्हु है? सहाबा ने पूछा, अल्लाह के नबी ये मुस्तरीह किया होता है, मुस्तराह मिन्हु किया होता है? फरमाया कि जब नेक बंदा फौत होता है वो दुनिया की परेशानियों से, थकावटों से, मुश्किलात से राहत पाता है मौत के जरिए, और जो बंदा बुरा होता है वो मर जाता है तो दुनिया की मखलूक उसके मर जाने की वजह से राहत पाती है। तो सहाबा ने कहा कि ये तो मुस्तरीह है, यानी नेक आदमी है, फौत हो जाने से इसने मुश्किलात से, मसाइब से राहत पाई है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब आ जाओ अपने भाई का जनाजा पढ़ लो। मालूम होता है कि जो लोग नीकी तकवा वाली जिंदगी गुजारते हैं मौत के जरिए उनको राहत मिल जाती है, परेशानियों से, थकावटों से, मुश्किलात से सुरूर और सुकून तक मुंतकिल हो जाते हैं। जिन मरहुमा के जनाजे में हम इस वक्त मौजूद हैं, जिंदगी काबिल रश्क, मौत भी अच्छी। 30 साल मुसलसल कुरान की खिदमत की, कुरान पढ़ाया। ये तो पढ़ाया है 30 साल मुसलसल, पढ़ा है तो पढ़ने का दौरानिया इसके अलावा है। तो जिस मरहुमा ने 30 साल मुसलसल कुरान पढ़ाया, बीसियों नहीं सैकड़ों बच्चियों ने इनसे कुरान पढ़ा, नाजरा पढ़ा, हिफ्ज पढ़ा। अल्लामा इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि सआदतमंद बंदा वो होता है जिसकी आंखें तो बंद हो जाती हैं लेकिन पीछे से मिलने वाला अजर बंद नहीं होता। अजर का सिलसिला उसी तरह जारी व सारी होता है। कुरान पढ़ने पढ़ाने वालों के लिए उनके शागिर्द, उनकी औलादें सदका जारिया बन के तसलसल के साथ नेक आमाल उन तक पहुंचाते रहते हैं। इस हवाले से मरहुमा काबिल रश्क और सआदतमंद। फिर आप लोगों को मालूम है कि दरख्त अपने फल से पहचाना जाता है, वालिदैन औलाद के जरिए पहचाने जाते हैं। औलाद को देख के अंदाजा लगाया जा सकता है कि वालिदैन किस पाए के लोग हैं। मरहुमा ने अपनी औलाद को जिस तरह खुद कुरान पाक के साथ उनका ताल्लुक था, उनके खावन कारी नदीम अख्तर साहब भी माशाल्लाह हाफिज कारी हैं और मुसलसल एक इदारा मियां बीवी मिल के चला रहे थे। फिर इन्होंने अपनी औलादों को कुरान का हाफिज बनाया, कुरान का कारी बनाया, आलिम बनाया। बेटी आलमा, बेटा आलिम बन रहा है, दूसरा बेटा हाफिज। यानी यहां से मालूम होता है कि ये घराना किस कदर सआदतमंद है।
اور کس قدر خوشقسمت ہے، یہی اولادیں ہوتی ہیں، یہی شاگرد ہوتے ہیں جو مرحومین کے لیے پھر بعد میں صدقہ جاریہ بنتے ہیں۔ ایک مومن کے لیے بہت بڑی سعادت کی بات ہوتی ہے کہ جب وہ فوت ہوتا ہے تو اس کے اپنوں میں کوئی بندہ ایسا ہو جو جنازہ پڑھانے کی اہلیت رکھتا ہو، بیٹا ہو جنازہ پڑھانے کی اہلیت رکھتا ہو، بھائی ہو جنازہ پڑھانے کی اہلیت رکھتا ہو۔ اس حوالے سے بھی مرحومہ سعادت مند تھی کہ ان کا بیٹا ہے ماشاءاللہ عالم بن رہا ہے جامعہ ربانیہ میں، اور وہ بھی جنازہ پڑھانے کی صلاحیت رکھتا ہے، ابھی آخری سالوں میں ہے، عالم بننے والا ہے۔ ان کے خاوند جو ہیں قاری ندیم اختر صاحب، وہ ماشاءاللہ جنازہ پڑھانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ یہ بڑی سعادت کی بات ہوتی ہے کہ مرنے والے کا اپنا بیٹا جنازہ پڑھانے کے لیے آگے ہو جائے، ورنہ عام طور پہ تو حالت یہ ہوتی ہے کہ مرنے والا مر جاتا ہے، بیٹے بیچارے کھڑے ہوتے ہیں، وہ سوچتے ہیں کہ جنازہ کس طرح پڑھا جاتا ہے، وہ دائیں بائیں دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ باقی لوگ جس طرح جنازہ پڑھتے ہیں وہ بھی اسی طرح کھڑے ہو کے جنازہ پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس حوالے سے بھی مرحومہ سعادت مند ہیں۔ باقی ان کی جو موت ہوئی ہے وہ موت بھی شہادت کی موت ہے، یہ اور زیادہ اعزاز اور خوشی کی بات ہے۔ تو میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ مرحومہ کی زندگی اگر قابل رشک تھی تو موت بھی قابل رشک ہے۔ ٹھیک ہے، فطری طور پہ بندے کو صدمہ ہوتا ہے، اولاد کو صدمہ، گھر کے افراد کو صدمہ کہ وہ ہم سے جدا ہو گئی، لیکن ہمیں یہ بھی سوچنا چاہیے کہ مرنے والا 2-4 بندوں کو پیچھے چھوڑ کے جا رہا ہوتا ہے، لیکن آگے 10-20 بندوں سے اس کی ملاقات ہونے والی ہوتی ہے۔ مرحومہ کے اپنے عزیز و اقارب آگے جا چکے ہیں، وہاں ان کی ملاقات ہوگی۔ تو اگر 5-10 بندوں سے بندہ جدا ہوتا ہے، آگے 10-20 بندوں سے اس کی ملاقات ہونی ہوتی ہے، اور جو پیچھے رہنے والے ہیں انہوں نے بھی 2-4 سال کے بعد آگے جانا ہوتا ہے، تو آگے ملاقاتیں ہونی ہوتی ہیں۔ یہ جو ہم کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون، اس کا معنی یہی ہے، انا للہ ہے، ہم اللہ کے ہیں۔ جب ہم اللہ کے ہیں تو ہمارے بارے میں اللہ کی مرضی چلتی ہے۔ ایک آدمی کے پاس کرسی ہوتی ہے، چاہے وہ کمرے میں رکھے، چاہے برآمدے میں رکھے، چاہے باہر رکھے، اس کی اپنی کرسی ہے۔ اسی طرح ہم اللہ کے ہیں، اللہ ہمیں اس دنیا میں رکھے ہم راضی، اللہ ہمیں آخرت میں لے جائے تو ہم راضی۔ اور آگے ہم کہتے ہیں کہ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون، ہمارا مرحوم جو دنیا سے جا رہا ہے، چلا گیا، یا مرحوم چلی گئی ہے، یہ جدائی عارضی ہے، یہ دائمی نہیں ہے۔ ہم نے بھی لوٹ کے چلے جانا ہے، پھر وہاں دوبارہ ایک مرتبہ پھر ملاقات ہوگی، اور وہ ملاقات ایسی ہوگی کہ اس کے بعد پھر کوئی جدائی نہیں ہوگی۔ لہٰذا مومن بندے کے لیے موت راحت ہوتی ہے، مسرت ہوتی ہے، جانے والوں کے لیے بھی راحت و مسرت، پیچھے والے بھی اگر سمجھدار ہوں تو وہ بھی اس کے اوپر کوئی افسوس نہیں کرتے، بلکہ اگرچہ طبعی طور پہ ملال ہوتا ہے لیکن اللہ کے فیصلوں پہ راضی ہوتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنی بندگی والی زندگی نصیب فرمائے کہ ہمارا یہ عظیم دن پھر اچھا دن ثابت ہو جائے۔ جزاکم اللہ۔ جنازہ پڑھتے ہیں۔ جنازے کی نیت فرما لیں اور